बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम जी। इस वीडियो के अंदर बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की ख़वातीन के लिए एक बहुत ज़रूरी मैसेज है चेयरपर्सन साहबा की जानब से, जो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की चेयरपर्सन है रुबीना खालिद साहबा, उनकी जानब से। इसके अलावा ATM मशीन से पैसे ले सकते हैं या नहीं, किस्त अपनी वसूल की जा सकती है, बच्चों के वज़ाइफ मिल सकते हैं, नुशनुमा प्रोग्राम के पैसे आते हैं तो वो हम निकाल सकते हैं या नहीं, क्योंकि चंद दिनों से सोशल मीडिया पर ये काफ़ी तस्वीरें वायरल हो रही हैं जो स्क्रीन पर आप देख सकते हैं कि बैंक के ATM मशीन में अब ये ऑप्शन आ चुका है कि बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के पैसे वहाँ से निकाले जा सकते हैं। तो इस हवाले से आपको इस वीडियो के अंदर बताने जा रहा हूँ। बहुत ज़रूरी मालूमात होगी ताकि आप धोखा ना खाएं, परेशान ना हो और वक्त बचे, पेट्रोल बचे, एनर्जी बचे आपकी। उसके अलावा जी वन लिंक सिस्टम यानी HBL कनेक्ट के अंदर मुझे पैसे मौसूल हुए हैं, मैं ईजी पैसा वाली डिवाइस के करीब रहती हूँ तो वहाँ से जाके मुझे पैसे मिल जाएँ, किसी दूसरे ज़िले में जाके किसी भी डिवाइस वाले के पास से मैं जाके पैसे वसूल कर लूँ। इस सिस्टम के बारे में भी एक लेटेस्ट अपडेट है इस वीडियो के अंदर देने जा रहा हूँ आपको। उसके अलावा जी ऑनलाइन ट्रांजैक्शन यानी हम वॉलेट अकाउंट अपना ओपन करते हैं, मिसाल के तौर पर HBL कनेक्ट है, मैंने प्ले स्टोर से ऐप डाउनलोड की है, अकाउंट नंबर अपना दिया है, पासवर्ड जनरेट किया और मेरी अकाउंट बन गया। अब मैं उसमें बैलेंस भी देख सकता हूँ, पैसे ट्रांसफ़र करता हूँ जैसे कि स्क्रीन पर आप देख सकते हैं तो नहीं होते। इस बारे में भी मैं आपको इस वीडियो के अंदर लेटेस्ट अपडेट देने वाला हूं, तो वीडियो बड़ी ज़रूरी है, एंड तक लाजमन देखनी है और कोशिश करनी है कि दूसरों तक इस वीडियो को पहुंचाना है। क्यों पहुंचाना है? मेरी ये नीयत है कि जो मैं वीडियोस बनाता हूं ये फलाह के लिए है, दूसरों का भला होता है, इससे फ़ायदा पहुंचता है दूसरों को, तो इसमें सदका जारिया है। ठीक है, मेरी वजह से अगर किसी को मालूमात मिलती है, रहनुमाई होती है या किसी के पैसे मिलना स्टार्ट हो जाते हैं तो यकीन माने मेरे लिए ये सदका जारिया ही है। और इसी तरह है कि ज़ाहिर सी बात है जब वो पीछे मेरे लिए दुआएं करेंगे कि फ़लाँ बंदे की मैंने वीडियो देखी थी, मुझे ये पता चला, मुझे ज़रूरत थी, मेरे पैसे लग गए या मिल रहे थे बंद हो गए, अब मैंने दोबारा लगवा लिए हैं या मिलते रहे उसको, तो यकीनन वो दुआ मेरे लिए ज़रूर करेगा। और अगर आप भी इस कार खैर का हिस्सा बनना चाहते हैं तो इस वीडियो को ज़रूर शेयर करना है दूसरों के साथ, ताकि आपका भी इसमें जो है वो किरदार शामिल हो जाए। अच्छा जी, उसके बाद बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट मौजू की जानब। पहले नंबर पे तो जी बैंक की ATM के हवाले से आपको अपडेट दे देता हूँ। तस्वीरें आपने स्क्रीन पर देख ली हैं। हुआ था ऐसे कि जब ये सिस्टम नहीं था ना सिम के ज़रिए पैसे देने का, वॉलेट अकाउंट का, बैंक अकाउंट का, तब भी आपके जो पैसे आते तो वो किसी ना किसी अकाउंट में आते थे ना। ठीक है, ID कार्ड पे तो नहीं ना आते थे, तो अकाउंट में आते थे। तो ये जो पार्टनर बैंक थे ना बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के, जिसमें HBL था, बैंक अल फलाह हो गया, इजी पैसा, जैज़ कैश वगैरह वगैरह, ये ऑलरेडी वर्क कर रहे थे। ठीक है, मिसाल के तौर पर HBL कनेक्ट का आपका अकाउंट, उसके ज़रिए आपको पैसे भेजे गए। अब आप HBL बैंक के ATM से जाके बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के ऑप्शन को चूज़ करके पैसे पहले निकलवा सकते थे। ये ऑप्शन तो पहले मौजूद था, अभी ये ऑप्शन आप इस्तेमाल नहीं कर सकते। उसकी बेसिक रीज़न ये है कि आपका सोशल प्रोटेक्शन वॉलेट अकाउंट बन गया जो HBL ने खुद खोल दिया, यानी आपका मोबाइल के अंदर जो अकाउंट होता है ना वो बन गया, उसमें आपके पैसे भेज दिए। अच्छा, उसमें आपके पैसे भेज दिए, अब अभी आप क्यों नहीं निकलवा सकते? हालांकि ये होता है कि आपके वॉलेट अकाउंट में पैसे आए हैं, आपका ATM बना हुआ है, या फिर आप अंगूठा लगा के भी ATM मशीन से पैसे ले सकते हैं। अभी नहीं ले सकते, क्यों? क्योंकि अभी ये सिस्टम एक्टिव नहीं हुआ। ATM मशीन से जाके पैसे आप नहीं निकलवा सकते। बहुत सी शिकायतें मौसूल होती हैं, 1500 काटा जा रहा है, 2000 काटा जा रहा है, 2500 काटा जा रहा है, शिकायतें बहुत ज़्यादा मौसूल हो रही हैं और बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम खुद इस चीज़ से परेशान है कि इसका सद्देबाब कैसे निकाला जाए, हल कैसे निकाला जाए। तो हुआ क्या है, दूसरी अपडेट सुन लीजिए कि चेयरपर्सन साहबा है ना, जो उन्होंने बाकायदा जो है वो डिजिटल जो हेड्स हैं उनके साथ मीटिंग की है, जो ये वॉलेट अकाउंट खोले गए हैं, और स्टेट बैंक को भी दोबारा जो है वो ये चीज़ के बारे में अपडेट आई है कि जल्द अज जल्द इस चीज़ पे काम मुकम्मल कर लिया जाए और दिसंबर में ले जाने की बजाय अगली जो किस्त आपकी आए वो आपके वॉलेट अकाउंट में सेंड कर दी जाए, आप ATM से निकलवा सकें, आप किसी भी जगह पे किसी भी डिवाइस वाले से जाके वन लिंक के थ्रू वो पेमेंट निकलवा सके। ठीक है, तो ये चेयरपर्सन साहबा का एक मैसेज है, पैगाम है कि अपनी सिम अपने दफ्तर से वसूल करनी है।
اس کے علاوہ خود اکاؤنٹ نہیں بنانا. اگر پہلے سے بنا ہوا ہے تو وہ آپ کا اکاؤنٹ آپ کے نام پہ شفٹ کر دیا جائے گا, والیٹ مائگریٹ کر دیا جائے گا. اس میں آپ کو خود کچھ بھی کرنے کی ضرورت نہیں ہے, صرف سم آپ نے دفتر سے لے لی ہے, باقی کام آپ کو کوئی بھی کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اس پہ اکاؤنٹ بھی بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کھولے گا. اگر آلریڈی آپ کا جیز کیش, ایزی پیسہ, ایچ بی ایل کنیکٹ یا بینک الفلاح کا اکاؤنٹ بنا ہوا ہے تو وہ پھر مائگریٹ کر دیا جائے گا آپ کی سم پہ, جس پہ آپ کو قسط ملے گی. ٹھیک ہے, تو یہ ضروری چیزیں جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کرنی تھی. اور اس کے علاوہ ون لنک کے سسٹم کے حوالے سے بھی یہ بھی اپڈیٹ دیتا چلوں. مثال کے طور پر ایچ بی ایل کنیکٹ میں مجھے پیسے آئے ہیں, ایچ بی ایل کنیکٹ اکاؤنٹ میرا بنا ہوا تھا, اس میں مجھے پیسے وصول ہوئے ہیں. اب میرے محلے میں جو ہے وہ ایزی پیسہ ڈیوائس والی دکان ہے, ریٹیلر ہے, تو وہاں سے تو ابھی پیسے مل نہیں سکتے. تو ہوگا کیا کہ مجھے ایچ بی ایل کنیکٹ کی ڈیوائس جس ریٹیلر کے پاس موجود ہوگی اسی کے پاس جانا پڑے گا, اسی کے پاس جا کے انگوٹھا لگا کے مجھے پیسے اپنے اکاؤنٹ سے نکلوانے پڑیں گے. اچھا, اس پہ کام بہت جلد انشاءاللہ مکمل ہو جائے گا. اور چیئر پرسن صاحبہ تو یہ کہتی ہیں کہ اگلی ہی قسط جو آپ کو ملے گی وہ آپ کے اکاؤنٹ میں آ کے ون لنک کے سسٹم کے تحت آپ نکلوا سکیں گے. مثال ایچ بی ایل کنیکٹ میرا اکاؤنٹ بنا ہوا تھا, مجھے پیسے وصول ہوئے 14,500, تو میں جاؤں گا ریٹیلر کے پاس, اس کے پاس اگر ایزی پیسہ ہے, جیز کیش ہے, بینک الفلاح کی ڈیوائس ہے, کوئی ایشو نہیں ہے. اپنا اکاؤنٹ نمبر دوں گا, آئی ڈی کارڈ نمبر ہے, پیسے مجھے نکال کے وہ دے دے گا. یہ ہوتا ہے ون لنک سسٹم. اور اسی سسٹم کے تحت اگر آپ کی اس جو کاروائی میں نے بتائی ہے کہ اے ٹی ایم کا بھی کام مکمل ہو جائے گا, اے ٹی ایم مشین سے بھی آپ پیسے نکلوا سکیں گے. تو ون لنک سسٹم یہ چیز ہے کہ آپ کے ایچ بی ایل کنیکٹ میں پیسے وصول ہوئے, آپ جا کے یو بی ایل بینک سے بھی وہ پیسے نکلوا سکتے ہیں, بینک الحبیب سے بھی نکلوا سکتے ہیں. مطلب پاکستان کا کوئی بھی بینک ہو, اس کی اے ٹی ایم مشین سے جا کے آپ اپنے پیسے نکلوا سکیں گے. ٹھیک ہے نا. تو یہ ون لنک سسٹم ہے, ابھی اس پہ ورکنگ جاری ہے. مزید کیا اپڈیٹس نکل کر آئیں گی وہ میں انشاءاللہ آپ کے ساتھ شیئر کر دوں گا کہ وہ لمیٹڈ ہے, ان لمیٹڈ ہے, سب کچھ آپ کو بتا دوں گا. ابھی فی الحال اس بارے میں آپ کو سوچنے کی ضرورت نہیں ہے. میری جو ویڈیوز ہوتی ہیں اس کے اندر انشاءاللہ آپ کو 100% اتھینٹک اور جینون معلومات دی جاتی ہے. میں پوری ویریفیکیشن کر کے آپ تک معلومات پہنچاتا ہوں. نہیں کہ کسی سے سنی ہے, کاپی کی ہے اور آپ کو بتانا شروع کر دوں. ایسا کام نہیں میں کرتا. میں تجربے لیتا ہوں, پھر اس کے بعد آپ کے ساتھ وہ بات کرتا ہوں. تو یہ چیز ہے کہ ابھی اے ٹی ایم مشین آپ کی ایکٹیو نہیں ہے, آپ کو پیسے وہاں سے نہیں نکل سکتے. دوسرے نمبر پہ جب وہ آئیں گے, ایکٹیو ہوں گی تو میں آپ کو بتا دوں گا. دوسرے نمبر پہ ون لنک سسٹم ابھی بھی ایکٹیو نہیں ہے, جب یہ ایکٹیو ہوگا میں آپ کو بتا دوں گا. تیسرے نمبر پہ سم آپ نے دفتر سے ہی لینی ہے, اور اگر سم ناٹ ایشو آپ کا آ رہا ہے, دفتر سے آپ نے سم لی تھی, تو ہو سکتا ہے کہ آپ کا ڈیٹا لنک نہ ہوا ہو, ٹیکنیکلی کوئی پرابلم کریٹ ہو گئی, یا کچھ بھی مسئلہ بن سکتا ہے. دفتر لازماً آپ نے جانا ہے, وہاں پہ جا کے اپنا مسئلہ چیک کروانا ہے. اگر وہاں سے اوکے کرتے ہیں اسکریننگ کے بعد تو اوکے جی, آپ نے گھر پہ آ جانا ہے, آپ کا سم ناٹ ایشوڈ والا مسئلہ سالو آٹومیٹکلی ہو جائے گا. اور ایسا بھی ہو رہا ہے کہ سم ناٹ ایشوڈ کے بعد اب والیٹ ان ایکٹیو کی طرف خواتین جانا شروع ہو چکی ہیں. جب وہ انگوٹھا وغیرہ لگواتی ہیں, اپنا اکاؤنٹ ایکٹیو کرواتی ہیں, تو ان کو قسط کا میسج آ جاتا ہے, اور وہ قسط وصول کرتی ہیں تو والیٹ ایکٹیو شو ہونا شروع ہو جاتا ہے, اسٹیٹس ان کا. تو یہ چیزیں ہیں, اس حوالے سے آپ کو گائیڈ کر چکا ہوں. اور اس کے علاوہ آن لائن ٹرانزیکشن کی میں بات کرتا چلوں. اب ہو کیا رہا ہے کہ کچھ لوگ ایسا کر رہے ہیں کہ جب وہ اپنا اکاؤنٹ مثال کے طور پر ایچ بی ایل کنیکٹ کا بنا ہوا ہے تو پلے اسٹور سے ڈاؤن لوڈ کرتے ہیں اپلیکیشن, اس پہ اپنا اکاؤنٹ نمبر دیا, پاسورڈ چوز کیا اور اوپن کر دی. جب اس میں بیلنس پڑا ہوتا ہے یا اس میں ٹرانسفر کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو وہ ہوتے نہیں ہیں, یوزر ناٹ فاؤنڈ, اکاؤنٹ ناٹ فاؤنڈ, یا کوئی ایرر دکھا دیتا ہے. تو ابھی چونکہ یہ سسٹم اپلائی ہی نہیں ہوا, آپ آن لائن اپنی اپلیکیشن کے ذریعے پیسے نہ کسی کو بھیج سکتے ہیں, نہ کسی سے منگوا سکتے ہیں, نہ کوئی اور پروسیجر کر سکتے ہیں. تو اس وجہ سے ابھی یہ بے فائدہ ہے. جب یہ سسٹم آ جائے گا تو میں خود ویڈیو کے اندر آپ کو پریکٹیکل کر کے دکھاؤں گا کہ جی آپ کی قسط آئی ہے, اس طرح چیک کرنی ہے اپلیکیشن کے ذریعے گھر بیٹھے, اور پیسے نکلوانے کے طریقے بھی میں آپ کو بتا دوں گا کہ جس سے آپ کی کوئی فیس نہیں کٹے گی. جو فیس صرف بینک کی ہوگی وہ کٹے گی, اس کے علاوہ کوئی فیس نہیں کٹے گی. پریشانی ختم ہو جائے گی. 1500 کٹا, 2000 کٹا, 3500 کٹا, یہ ریٹیلر مافیا جاتا رہے گا. آپ اپنی قسط
किसी भी शहर, किसी भी टाइम, किसी भी ज़िले से कभी भी निकलवा सकेंगे। कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं होगी। सब कुछ बताऊंगा, सिर्फ आपने वीडियोस देखते रहना है, एंड तक देखनी है, मालूमात शेयर करनी है, और वीडियो पसंद आती है तो लाइक का बटन ज़रूर दबाना होता है। और हाँ, जो भी आपका मसला है ना, छोटा है बड़ा है, वो आपने कमेंट सेक्शन में मुझे बताना है। मैं उसका आपको वहाँ पे हल बताता हूँ, जवाब देता हूँ, और हर कमेंट में आपका पढ़ता हूँ। तो टिकटॉक पे मुझे देख रहे हैं, फेसबुक पे देख रहे हैं, इंस्टाग्राम पे देख रहे हैं, या फिर यूट्यूब पे देख रहे हैं, उम्मीद करता हूँ ये वीडियोस आप ज़रूर शेयर करेंगे। अल्लाह आपका हामी नासर हो। अगली वीडियो में मुलाकात करेंगे जी सिंगल लाइन वाली ख़वातीन के लिए, कि जो बिल्कुल 100% एलिजिबल भी हैं, स्कोर भी उनका 32 से कम है, लेकिन फिर भी उनकी किस्त कोई नहीं आई जून वाली। आखिर क्यों नहीं आई? तो कोशिश करूँगा, आज मैंने इंटरफेस चेक करवाए 2-3, उसके अंदर ये ज़्यादातर मसले मुझे सॉल्व करने सामने आए हैं। तो मेरी आज उस पर था कि मैं वीडियो बनाऊं, लेकिन ये भी चीज़ें ज़रूरी थी, तो चले मैंने ये कल इंशाल्लाह जो है इस हवाले से वीडियोज़ के अंदर आपको बताने की कोशिश करूँगा। अल्लाह आपका हामी नासर जी। अल्लाह हाफिज़।